बदे के नेपाल के वजीर आजम KP शर्मा ओली ने करप्शन पर इस्तीफा दे दिया। वजीर दाखिला समेत 4 वज़रा पहले ही मुस्ताफी हो चुके। हुकूमती अरकान फरार होने लगे। वजीर खजाना को भागते हुए एक मुश्तमिल नौजवान ने फ्लाइंग किक लगाई। मुश्तिल मुजाहिरीन वजीर तवानाई के घर में घुस गए। खटमंडू एयरपोर्ट जुज़वी तौर पर बंद कर दिया गया। सोशल मीडिया पर आयत पाबंदी उठाने के बावजूद तब्दीली का मुतालबा करती जेंजी का पुरतशद्दुद एहतजाज जारी है। मुजाहिरीन ने नेपाल के साबिक वजीर आजम शेर बहादुर देउबा के घर को जला डाला। शर्मा ओली के निजी घर, सदर, वज़रा, सुप्रीम कोर्ट समेत मुतादिद सरकारी इमारतों को भी आग लगा दी। खटमंडू में कर्फ्यू के बावजूद मुजाहरे हो रहे हैं। सड़कें मैदान जंग बनी हुई हैं। मुजाहिरीन ने पार्लियामेंट के मरकजी दरवाजे को आग लगा दी, खिड़कियों के शीशे तोड़ दिए, कई गाड़ियां जला डाली। पुलिस से झड़पों में हलाकतें 20 हो गईं, सैकड़ों जख्मी हैं। नौजवानों की समाजी तंजीम हामी नेपाल ने एहतजाज का ऐलान कर रखा है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सबीर अब्दुल बासित साहब। बहुत शुक्रिया अब्दुल बासित साहब वक्त देने के लिए। नेपाल में ये जो सारी सूरत हाल पैदा हुई है वजीर आजम को उन्होंने जाने पर मजबूर कर दिया और जेंजी की जानिब से हमने देखा कि पुरतशद्दुद मुजाहरे किए गए और एहतजाज काम आ गया। जिस मकसद के लिए एहतजाज किया जा रहा था वो सारी सूरत हाल अब सामने है। ओवरऑल सूरत हाल को किस तरह से आप एनालाइज करेंगे? बहुत शुक्रिया। देखिए, तो नेपाल हमारा दोस्त मुल्क है। पाकिस्तान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और 19 जानों का ज़िया हुआ जिस पे हमें अफसोस है। और हम उम्मीद करते हैं कि ये जो एहतजाज वगैरह हो रहे हैं, वायलेंस है, ये ख़त्म होगा और नेपाल दोबारा एक लिहाज से अमन की जानिब आएगा। जहाँ तक किसी एहतजाज का ताल्लुक है, इसके रीज़न्स तो हो सकते हैं, करप्शन की बातें भी हो रही हैं और भी बहुत से रेफरेंसेस दिए जा रहे हैं। और ये भी याद रहे कि बड़े अरसे से नेपाल और भारत के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो भी काफ़ी ख़राब रहे हैं। और भारत, जैसा कि हम जानते हैं, कि इस खित्ते में अपनी हेजेमनी को बरकरार रखना चाहता है। बांग्लादेश में शेख हसीना के जाने के बाद और नेपाल में जुलाई पिछले साल KP शर्मा ओली की हुकूमत के आने के बाद हमने एक बहुत सा देखा कि एक रेस्टलेसनेस हमें दिल्ली में नज़र आई, क्योंकि KP शर्मा ओली की जो हुकूमत थी, उन्होंने जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं उन पे बड़ा एक लिहाज से स्ट्राइडेंटली उस पे अपने ख्यालात का इजहार किया और इंडिया से बारहा कहा कि आप इन डिस्प्यूट्स को सेटल करें। उसके बाद हम इससे पहले ये भी देखते हैं कि जब नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था 2015 में, तो उस वक्त भी भारत ने नेपाल का इकोनॉमिक ब्लॉकेट कर दिया था फॉर अबाउट 3-4 मंथ्स, क्योंकि वो उन कॉन्स्टिट्यूशंस में कुछ ऐसी प्रोविजन चाहते थे जिसके ज़रिए जो बॉर्डर रीजन की मधेसी जो ट्राइब है या रीजन है उसमें वो उनको ज़्यादा पॉलिटिकल रोल देना चाहते थे। तो भारत की एक पॉलिसी रही है टू इंटरफेयर इन रीजनल कंट्रीज। मेरा ये आई कांट कंसीव कि ये सारे प्रोटेस्ट के पीछे कहीं ना कहीं भारत का भी हाथ ना हो। और मुझे लगता है कि भारत की एक बड़ी एक स्कीम है, एक शरारत है। लेकिन जहाँ तक लोगों का ताल्लुक है, ऑब्वियसली अगर लोगों के कुछ ग्रीवेंसेस हैं जेन्युइन, तो वो बहरहाल एक पॉलिटिकल प्रोसेस के तहत ही एड्रेस होंगे। हम उम्मीद यही करते हैं कि भारत की ये सारी इंटरफेरेंस के बावजूद भी आई होप कि नेपाल के जो लोग हैं वो समझेंगे, सोचेंगे कि ये इनके पीछे सब कौन है। और दरियाई सिंध में आज इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब मुतवक्के है। करीबी इलाकों से नकल मकानी जारी है। गुड्डू बैराज के मकाम पर पंजाब से पानी की आमद का सिलसिला भी जारी है। जंग में तरीमू बैराज से गुजरने वाला दरियाई चनाब का दूसरा रेला गढ़ महाराजा के शहरी इलाकों में दाखिल हो गया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं, हमारे नुमाइंदगान मुख्तलिफ शहरों में मौजूद हैं। सक्खर बैराज से हमें सलीम सेहतो ज्वाइन करेंगे, जंग से हमारे साथ मौजूद होंगे कमर जमान, और गुड्डू बैराज से हमें आमिर चन्ना ज्वाइन कर रहे हैं। लेते हैं जंग का जहां से हमें कमर जमान ने ज्वाइन किया है। कमर, बताएगा इस वक्त आप किस मकाम पर मौजूद हैं, पानी की क्या सूरत हाल देख रहे हैं और फ्लड रिलीफ कैंप्स में जो इंतजाम किए गए हैं मुतासरीन के लिए, क्या उससे मुतमईन है मुतासरीन? जी बिल्कुल, इस हवाले से ये बताता चलूँ कि इस वक्त जंग में तरीमू बैराज पर दरिया चनाब की सतह 3,97,810 क्यूसेक जो है वो चल रही है। पानी में मुसलसल तेज़ी से कमी हो रही है, जबकि जो बैराज से पानी आगे इलाकों की तरफ जा चुका है।
اب وہ ان علاقوں میں جو ہے وہ زیریاب آ رہے ہیں وہ علاقے. میں اس وقت گڑھ مہاراجہ کے اللہ چوک میں موجود ہوں. میرے عقب میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ لیا روڈ ہے. یہاں پر جو ہے درجنوں بستیاں جو ڈوب چکی ہیں، جبکہ جس جگہ میں موجود ہوں یہ سٹی ایریا ہے، شہری علاقہ ہے. یہاں میرے بائیں ہاتھ میونسپل جو ہے کمیٹی کا آفس وہ بھی مکمل طور پر ڈوب چکا ہے. یہاں پر جو پبلک پارک ہے اس کے ساتھ میونسپل لائبریری وہ بھی مکمل طور پر پانی میں ڈوب چکی ہے. جبکہ اگر میرے بائیں ہاتھ جو ہے تھانہ گڑھ مہاراجہ ہے، اس کے باہر بھی پانی کھڑا ہے اور بند لگا کر پانی تھانے میں داخل ہونے سے روکا گیا ہے. میرے بالکل سامنے اسسٹنٹ کمشنر ہاؤس ہے، وہاں پر بھی بند لگا کر پانی کو روکا گیا ہے کہ وہ اسسٹنٹ کمشنر ہاؤس میں داخل نہ ہو سکے. اس وقت جو گڑھ مہاراجہ کی شہری آبادیاں متاثر ہوئی ہیں ان میں محلہ امانہ والا، گڑھ مہاراجہ آباد، بستی ڈبہ والی، منڈا چوک، دربار سلطان باہو روڈ اور اس کے نواحی علاقے شامل ہیں. یہاں پر سیلاب سے جو ہے جھنگ کے ٹوٹل جو دیہات ہیں اس وقت 307 زیریاب آ چکی ہیں، جن میں سے تحصیل جھنگ کے 142، تحصیل 18 ہزاری کے 37، شورکوٹ کے 61 اور تحصیل احمد پور سیال کے 67 مواضعات جو ہیں وہ زیریاب آ چکے ہیں، جہاں فصلیں بھی مکمل طور پر پانی میں ڈوب چکی ہیں. پانی میں ڈوب چکی ہیں فصلیں. ہمارے ساتھ رہیے گا قمر زمان. رخ کرتے ہیں سکھر بیراج کا جہاں پر سلیم سہتو موجود ہیں. سلیم یہ بتائیے کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں، کیا حفاظتی اقدامات کیے جا رہے ہیں یہاں پر؟ جی دیکھیں، آج سکھر بیراج پر بھی پانی کی سطح میں اب مسلسل اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے. آج سکھر بیراج پر پانی کی سطح 4.25 لاکھ کیوسک کے قریب پہنچ چکی ہے. کل سے ہونے والی بارشوں کے باعث سکھر بیراج کی رائٹ بینک اور لیفٹ بینک سے نکلنے والی تمام 7 کینالز میں پانی کی فراہمی کو بند کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے سکھر بیراج کی ڈاؤن اسٹریم میں پانی جو ہے وہ 3,60,000 کیوسک کے قریب چھوڑا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے اب سکھر بیراج کی ڈاؤن اسٹریم اور سکھر بیراج کی اپ اسٹریم کے جو دیہات ہیں، کچے کے جو دیہات ہیں وہ زیریاب آ چکے ہیں. خصوصاً سکھر بیراج کی ڈاؤن اسٹریم میں جو کچے کے علاقہ ملکہ سکھر ضلع کا کچے کے علاقہ سعید آباد ہے، اس کے لوگ بھی اب وہ باہر آ کے بند پہ اپنی مدد آپ کے تحت بیٹھے ہوئے ہیں. اگر ہم بات کریں سکھر بیراج کے اپ اسٹریم کی اور گڈو بیراج کی ڈاؤن اسٹریم کی، تو وہاں پر 280 سے زائد دیہات ہیں جو اب زیریاب آ رہے ہیں، کیونکہ پانی کی سطح میں گزشتہ رات سے مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. آپاش حکام کا کہنا ہے کہ سکھر بیراج پر آج رات تک درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال، جبکہ گڈو بیراج پر آج رات جو اونچے درجے کی سیلابی صورتحال کا امکان ہے، جس کی وجہ سے کچے کے تمام دیہات زیریاب آنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. ضلع انتظامیہ کی جانب سے ریلیف کیمپس قائم کیے گئے ہیں، لیکن کچے کے دیہاتی جو ہیں، کچے کے لوگ وہ فی الحال باہر نہیں آ رہے. ضلع انتظامیہ نے جو ڈیٹا شیئر کیا اس کے مطابق صرف 10,000 لوگوں کو باہر نکالا گیا، لیکن وہ لوگ بھی ریلیف کیمپس میں نہیں آئے، وہ اپنے رشتہ داروں کے یہاں چلے گئے ہیں. سلیم آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. گڈو بیراج پر اس وقت عامر چنہ موجود ہیں. عامر آپ بتائے گا گڈو بیراج کی اپ اسٹریم اور ڈاؤن اسٹریم کے اطراف جو آبادیاں ہیں ان کی کیا صورتحال ہے اور کتنے لوگوں کا انخلا کروا لیا گیا اب تک؟ جی بالکل، جو گڈو بیراج کی جو اس وقت صورتحال ہے، جو پانی کی یہاں پر سطح ہے وہ اپ اسٹریم میں 4,43,000 جو کیوسک کو ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ جو ڈاؤن اسٹریم میں ہے وہ 4,33,000 کیوسک جو پانی ریکارڈ کیا گیا ہے. گڈو بیراج کے لیفٹ اور رائٹ جو ان کے کینال ہیں، فیڈر کینال گھوٹکی اور بیگاری، سندھ بیگاری، یہ تینوں کینالوں کو پانی کے لیے بند کر دیا گیا ہے، جس کے باعث جو ہے پانی آگے بڑھ رہا ہے. آج یہاں پر جو امکان ظاہر کیا گیا ہے آج رات تک یہاں پر مزید پانی کی جو ہے سطح وہ جو ہے بلند ہوگی، جس کے بعد آگے کا جو گھوٹکی اور کشمور کتکوٹ کا جو کچے کا مکمل علاقہ ہے وہ مکمل طور پر زیراب آنے کا امکان ہے. جبکہ جو کچے کے جو ان کے مقیم جو لوگ ہیں وہاں پر وہ تاحال جو ہے اپنے علاقوں سے، اپنے کچے جو زیراب علاقے آ چکے ہیں وہاں سے باہر نکلنے کو تیار نہیں. انتظامیہ کی جانب سے محفوظ مقامات پر یا بندوں پر جو انتظامات کیے گئے ہیں. ٹھیک ہے، لمحہ بلمحہ ایئر وائی نیوز کے نمائندے سیلابی صورتحال سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے ہیں. بہت شکریہ قمر زمان، سلیم سہتو اور عامر چنہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.